एपिसोड 20। अचानक बाहर आगे पीछे दो गाड़ियां रुकी। अगली गाड़ी में से एक बावकार शख्स बरामद हुआ। उसका आधा सर गंजा था। वो कोई खास मेहमान था। उसे देखकर वहां बैठे हुए अफराद में से एक साहब उसकी तरफ लपके और बोले, यार हैदर, तुमने तो बहुत देर कर दी। मुझे मालूम है तुम क्या बहाना करोगे। सॉरी इफ्तिखार। आने वाले साहब ने जब मेजबान का नाम लिया तो मैं चौंका। वही आईजी साहब थे। दूसरी गाड़ी में से जो लोग उतरे मैं उन्हें देखकर हैरान रह गया। वो अली मुराद और ग्लोरिया थे। फिर ग्लोरिया ने बहुत अदब से आईजी साहब को मुखातिब किया, हेलो, हाउ आर यू? फाइन। आईजी साहब ने गौर से ग्लोरिया को देखते हुए जवाब दिया। फिर उन्होंने अली मुराद से मुसाफा किया। उनकी अकाबी निगाहें इस दौरान में अली मुराद का जायजा भी ले चुकी थी। फिर वो बोले, सॉरी मैडम, मैंने आपको पहचाना नहीं। मैं इस दौरान में दराज कद बैरक की हरकत का जायजा भी ले रहा था। अब वो ऐसी जगह पर चला गया था जहां से वो किसी की नजरों में ना आ सके। फिर उसने गैर महसूस तरीके पर कोट की अंदरूनी जेब में हाथ डाला तो मैं चौंक गया। उसने बहुत गैर महसूस तरीके से कोई चीज जेब से निकाली थी। उसके अंदाज से मुझे इल्म हुआ कि वो रिवॉल्वर है। मेरे आसाब कशीदा हो गए। फिर उसने आईजी साहब का निशाना लिया और उन पर फायर करना ही चाहता था कि मैंने एक जख्म भरी और आईजी साहब को लिए हुए नीचे गिर गया। फायर का हल्का सा धमाका हुआ और कोई इंतहाई अजियतनाक अंदाज में चीखा। मेरा दिल उछलकर गोया हलक में धड़कने लगा। मैं आईजी साहब को बचाने के चक्कर में ग्लोरिया और अली मुराद को फरामोश कर बैठा था। गोली तो उन्हें भी लग सकती थी। मैंने वहशतज़दा अंदाज में घूमकर अपने साथियों को देखा। वो दोनों सही सलामत थे। अलबत्ता सामने से आता हुआ एक बैरा गोली लगने से जख्मी हो गया था और लॉन में गिरा हुआ था। सब्ज घास पर उसके खून के सुर्ख धब्बे अजीब से लग रहे थे। फिर मेरी नजर उस तरफ उठी जहाँ दराज कद बैरा खड़ा था, जिसके बारे में अब तस्दीक हो गई थी कि वो जोनाथन ही है। जोनाथन वहाँ नहीं था। अलबत्ता गेट के पास दो अफराद एक दूसरे से गत्थम गत्था थे। मुझे पहचानने में देर न लगी कि वो जोनाथन और तैमूर है। मैं भी फुर्ती से उस तरफ लपका, मगर मेरे वहां पहुंचने से कबल ही जोनाथन ने तैमूर को उछाल के दूर फेंक दिया। तैमूर मुझसे टकराया तो मैं भी उलझकर गिर गया। जोनाथन चलावे की तरह गेट से बाहर निकल गया। मैं उसके पीछे लपका, मगर मुझे देर हो गई थी। वो कैटरिंग कंपनी की गाड़ी में सवार होकर वहां से भाग निकला। मेहमानों में भगदड़ मच गई थी। हर शख्स हिरासा दिखाई दे रहा था। मुझे देखते ही आईजी साहब मेरी तरफ लपके और मेरा शाना थपथपा कर बोले, थैंक यू माई बॉय, तुमने मेरी जान बचाकर मुझ पर एहसान किया है, मगर तुम्हें बर वक्त इल्म कैसे हो गया कि वो मुझ पर फायर करने वाला है? बस ये भी इत्तेफाक ही है सर, मैंने इनकिसारी से कहा। अचानक मेरी नज़र उस पर पड़ गई थी और मैंने उसके हाथ में रिवॉल्वर देख लिया था। रिवॉल्वर का रुख आप ही की तरफ था, इसीलिए मैंने आपको गिरा दिया। वो गोली तुम्हें भी तो लग सकती थी। एक ही लम्हे की तो बात थी। तुम्हें एक लम्हे की ताखिर हो जाती तो उस गोली से या तो मेरा काम तमाम हो जाता या तुम्हारा। ऐसे कामों में रिस्क तो लेना ही पड़ता है सर। आपकी जान मेरे मुकाबले में कहीं ज्यादा कीमती है। फिर मुझे उस बैरे का ख्याल आया जो गोली से जख्मी हुआ था। मैंने आईजी साहब से पूछा, गोली से कोई जख्मी भी तो हुआ था ना? हाँ, गोली उस बैरे की रान में लगी है। मैं उसे अस्पताल भिजवा रहा हूँ। ये उसकी खुशकिस्मती है कि उसकी जान बच गई है। पार्टी दरहम बरहम हो चुकी थी। लोग एक एक करके रुखसत हो रहे थे। रुखसत होने वाले कुछ देर रुककर उस हादसे पर अफसोस का इजहार करते, आईजी साहब की जान बच जाने पर मुबारकबाद देते और गेट की तरफ बढ़ जाते। ग्लोरिया से मेरी नजरें मिली तो मैंने उसे भी वापस जाने का इशारा किया। वो भी खरामा खरामा चलती हुई आईजी साहब के पास आई। अली मुराद ने उसे रुखसत की इजाजत चाही। फिर वो दोनों भी गेट की तरफ बढ़ गए। उस लम्हे आईजी साहब ये भी भूल गए कि वो ग्लोरिया को पहचाने नहीं थे। वो जहनी तौर पर बुरी तरह उलझे हुए थे। मुझे ये खौफ था कि कहीं पुलिस ना आंधम के। मैंने भी उनसे रुखसत की इजाजत चाही। तुम एक मिनट ठहरो, आईजी साहब ने कहा। मेरा मुलाजिम करीम मुझे बता रहा था कि तुम वाटर टैंकर के ड्राइवर हो। अपनी गुफ्तगू और लिबास से तो तुम मुझे पढ़े लिखे दिखाई देते हो। नौकरियां इस दौर में कहाँ मिलती हैं सर। ये मुलाजमत भी मुझे बड़ी मुश्किल से मिली थी, मगर अब लग रहा है कि ये भी जाएगी। क्यों? उन्होंने चौंक कर पूछा। यहाँ के बाद मुझे टैंकर भर के जनरल सुल्तान के बंगले पर जाना था। उन्होंने फोन पर बताया था कि वहाँ पीने को भी पानी नहीं है। उनसे 20 मिनट में पहुँचने का वादा किया गया था। घंटा तो मुझे यहीं लग गया है। मैंने फौरी तौर पर वहाँ से रवानगी का एक जवाज घर लिया। फिर आप पुलिस में रिपोर्ट लिखाएंगे। पुलिस आएगी, मेरा बयान होगा। उसके बाद भी पुलिस वक्त बे वक्त मुझे परेशान करती रहेगी। फिर बताइए, मेरी मुलाजमत रहेगी या जाएगी? मुलाजमत की तुम फिक्र मत करना। कल या परसों किसी वक्त मुझसे मिल लेना। फौरी तौर पर तो तुम टैंकर लेकर चले जाओ। मामला जनरल सुल्तान का है, वरना मैं तुम्हें रोक लेता। फिर वो चौंक कर बोले, तुमने अपना नाम तो बताया ही नहीं। मेरा नाम कामरान है। मेरे मुंह से बेख्तियार निकल गया। मैं जहनी तौर पर इस सवाल के लिए तैयार ही नहीं था। यूं भी मेरा जहन दूसरी तरफ उलझा हुआ था। पुलिस किसी भी लम्हे वहां पहुंच सकती थी। ओके सर, मैं कल या परसों किसी वक्त हाजिर हो जाऊंगा। मैं जल्दी से बोला, विश यू गुड लक बॉय। आईजी साहब ने हंसकर कहा, और हाँ, अपने साथी को भी लेकर आना जो हमलावर से उलझ गया था। तुम जैसे जीदार लोगों को तो पुलिस में होना चाहिए। मैं जल्दी से बाहर निकल गया।
तैमूर ने टैंकर बाहर निकालकर एक तरफ लगा दिया था और खुद स्टीयरिंग पर बैठा था। तुम टैंकर लेकर निकलो तैमूर, मैं गाड़ी लेकर तुम्हारे पीछे आता हूँ। उसने खामोशी से इंजन स्टार्ट किया और रवाना हो गया। मैं फुर्ती से उस खाली प्लॉट में दाखिल हो गया जहाँ शराट खड़ी थी। उसकी चाबियां तो थी नहीं, हम लोग मास्टर की से काम चला रहे थे। मैंने जेब से मास्टर की निकाली और लॉक खोलने के लिए दरवाजे की तरफ झुका। अचानक मेरी छठी हिस्स ने मुझे किसी खतरे से आगाह किया। बाएं जानिब अंधेरे में एक साया लहराया। मैं भड़क कर पलटा, मगर मुझे देर हो चुकी थी। मेरे सर पर कयामत टूट पड़ी। फिर मेरे जहन में सितारे से जगमगाए और धमाके के बाद हर तरफ अंधेरा छा गया। जब दोबारा मुझे होश आया तो सर बुरी तरह चकरा रहा था और पूरा जिस्म गोया हलकोरे ले रहा था। चोट की वजह से सर में धमाके से हो रहे थे। मैं कभी दाएं डोल रहा था, कभी बाएं। जब जहन जरा काबू में आया तो मुझे एहसास हुआ कि मैं जिस कमरे में हूँ उसका फर्श नहीं डोल रहा, बल्कि वो कोई गाड़ी है जिसपे मुझे ले जाया जा रहा है। हर तरफ घुप अंधेरा था, इसीलिए मुझे इल्म नहीं था कि मेरे साथ भी कोई है या मैं अकेला ही गाड़ी के फर्श पर पड़ा हूँ। मैंने उठना चाहा तो मेरे सर में टीसे सी उठी और मुझे एहसास हुआ कि मेरे हाथ और पैर बंधे हुए हैं। बांधने वालों ने शायद उजलत में मुझे बांधा था। उन्होंने रस्सी मेरे शानों से पैरों तक लपेट दी थी। मेरे हाथ दोनों पहलुओं से लगे हुए थे और मैं चाहता तो अपनी उंगलियां पैंट की जेबों में डाल सकता था। ये बास्टर्ड कौन है? किसी ने इंग्लिश में पूछा। फिर उसने लाइटर से सिगरेट सुलगाई तो उसकी रोशनी में मुझे बोलने वाले का चेहरा देखने का मौका मिल गया। वो जोनाथन था। चश्मे-ज़दन में सारी सूरत हाल मेरी समझ में आ गई। वो फरार होने के बाद शायद वही कहीं छुप गया था। उसे छुपने के लिए वही खाली प्लॉट मुनासिब लगा होगा जहां हमने शराट पार्क की थी। मेरे ख्याल में ग्लोरिया का साथी है। अंधेरे में एक दूसरी आवाज उभरी। ग्लोरिया का साथी? जोनाथन हैरत से बोला, ये कामरान है। हाँ, मेरा ख्याल है ये वही है। मगर हमारे इस ऑपरेशन का इल्म तो ग्लोरिया को भी नहीं था, बल्कि यहाँ तो किसी को भी इस बात का इल्म नहीं था सिवाय हम 5 आदमियों के। जोनाथन बोला, कल से फर्डी भी गायब है। दूसरे आदमी ने कहा, उसकी तरफ से कोई इत्तला मौसूल नहीं हुई, ना कोई फोन, ना कोई कांटेक्ट। बनता भी तो बहुत हीरो है ना, खुद को बहुत बड़ा लीडर समझता है। हमसे अलग रहेगा और एड्रेस भी नहीं बताएगा कि कहाँ मुकीम हो, तो अब मरता रहे। जोनाथन जहरीले लहजे में बोला, तुम भूल रहे हो जोनाथन कि फर्डी हमारी टीम का लीडर है। उसका हुक्म मानना हमारी जिम्मेदारी है। वो हमें ये बताने का पाबंद नहीं कि वो कब और कहाँ मौजूद होगा। दूसरे आदमी का लहजा भी तल्ख हो गया। शायद वो भी जोनाथन को नापसंद करता था। तो फिर क्या हमारी जिम्मेदारी भी नहीं है कि हम उसे तलाश करें? जिंदा होगा तो खुद ही हमसे राब्ता करेगा, मर गया तो मजबूरी है। और मुझे यकीन है कि वो उस हरामजादी ग्लोरिया के हत्थे चढ़ गया होगा। वो यहाँ के लोगों को भी उंगलियों पर नचा रही है। अब इस कामरान की मिसाल ही ले लो। जोनाथन ने अंधेरे में मुझे एक जोरदार ठोकर रसीद की। मैंने बमुश्किल तमाम अपनी चीख पर काबू पाया। जोनाथन दोबारा बोला, उस हरामजादी ने पहले इसे अपने हुस्न के जाल में फांसा होगा, फिर इसे भी सिंडिकेट से तोड़ लिया होगा। दूसरा आदमी वो तैमूर है। यही तो ग्लोरिया की जहानत है कि उसने इस शहर के 2 बेहतरीन आदमी अपने साथ मिला लिए। बेहतरीन आदमी? दूसरे ने हैरत से कहा, अभी तो तुमने कामरान को पहचाना भी नहीं था और अब तुम उसे बेहतरीन आदमी कह रहे हो। मैं इसे शक्ल से भी पहचान लेता, मगर अंधेरे में से गौर से देखने का मौका नहीं मिला, वरना मैं इसे जरूर पहचान लेता। उन दोनों आदमियों की फाइल वहां टॉप पर थी और उनकी तरक्की भी होने वाली थी। चीफ मकामी बॉस से खुश नहीं है। वो कामरान या तैमूर में से किसी एक को यहाँ का सरबराह बनाना चाहता था। ज्यादा इम्कानात कामरान के ही थे। इसकी भनक शायद मकामी बॉस को भी मिल गई। उसने कामरान के खिलाफ लंबी चौड़ी रिपोर्ट बनाकर भेज दी। फिर कुछ कोताहियां कामरान की तरफ से भी हुई। यूं मकामी बॉस को अपने इल्जामात में वजन पैदा करने का मौका मिल गया। बिलाखिर उसने कामरान के कत्ल के परवाने पर साइन करवा ही लिए, मगर चीफ ने इसके बावजूद ये शर्त रख दी कि उसे जिंदा गिरफ्तार करना। मैं अपने तौर पर इस मामले की तहकीकात कराऊंगा। अगर कामरान वाकई कसूरवार साबित हुआ तो उसे गोली मार दी जाती, वरना चीफ एक बेहतरीन आदमी जाया नहीं करना चाहता था। इसी दौरान में ग्लोरिया का झगड़ा उठ खड़ा हुआ। मकामी बॉस की हिमायत से सिंडिकेट पहले कामरान से महरूम हुई, फिर तैमूर से। ग्लोरिया भी उसी की नाहली से बच निकली। गाड़ी ने पुख्ता सड़क छोड़कर अब कच्चा और नाहमवार रास्ता इख्तियार कर लिया था। मुझे बुरी तरह झटके लग रहे थे। फिर मुझे समंदर की लहरों का शोर सुनाई दिया और साहिली इलाके की मखसूस बू मेरी नाक से टकराई। थोड़ी देर मजीद चलने के बाद गाड़ी रुक गई। फिर गाड़ी का दरवाजा खुला तो रोशनी अंदर आई। जिस गाड़ी में मुझे लाया गया था वो टोयोटा या डाटसन की कोस्टर वगैरह थी। उसके स्लाइडिंग दरवाजे से मुझे अंदाजा हो चुका था। फिर किसी ने मेरी टांगे पकड़कर बोरी की तरह घसीटा और बोरी ही की तरह कंधे पर उठा लिया। चढ़ाई की तरफ फिर वो तेजी से रवाना हो गया। मुझे उठाने वाला बला का ताकतवर था। वो मेरे 210 पाउंड वजनी जिस्म को यूं उठाए चल रहा था जैसे कंधे पर कोई वजन ही ना हो। इसे कंधे पर लटकाकर क्यों चल रहे हो जोनाथन? इसके होश में आने का इंतजार ही कर लेते। इतना वक्त हमारे पास कहाँ है? जोनाथन बोला। कुछ बुलंदी पर पहुंचकर जोनाथन एक हट के सामने ठहर गया और मुंह से अजीब सी आवाज निकाली। दूसरे लम्हे हट का दरवाजा खुल गया।
جوناتھن مجھے لے کر اندر داخل ہو گیا. وہاں کیروسین آئل کا لیمپ روشن تھا. دروازہ کھولنے والا بھی کوئی غیر ملکی تھا. اس کے چہرے پر بہت خوبصورت اور گھنی داڑھی تھی. جوناتھن نے وہاں پڑے بیڈ پر مجھے اناج کی بوری کی طرح پھینک دیا. بیڈ کے گدے میں اگر اسپرنگ نہ لگے ہوتے تو مجھے بہت زیادہ چوٹ لگتی. پھر وہ منہ میں بڑبڑایا, اس الو کے پٹھے کو ابھی تک ہوش کیوں نہیں آیا؟ یہ اتنا نازک مزاج تو نہیں ہے. تمہارا ہاتھ کچھ زیادہ زوردار پڑ گیا ہوگا, داڑھی والے نے کہا. پھر وہ چونک کر بولا, فرڈی نینسس کی بھی کوئی خبر ہے؟ فرڈی کے بارے میں بھی یہی مردود بتائے گا. ہمارے علاوہ کسی کو بھی ہمارے اس آپریشن کا علم نہیں تھا. اب فرڈی نینسس غائب ہے تو اس کا مطلب یہی ہے کہ فرڈی انہی لوگوں کے قبضے میں ہے. مگر تمہارا کیا خیال ہے کہ فرڈی نے زبان کھول دی ہوگی؟ داڑھی والے نے بے یقینی سے کہا. وہ عورت جس کا نام گلوریا ہے حرفوں کی بنی ہوئی ہے. اسی نے کسی نہ کسی طرح فرڈی کی زبان کھلوائی ہوگی. وہ یوں ہی سنڈیکیٹ میں اتنے بڑے عہدے پر نہیں پہنچ گئی تھی. پھر جوناتھن نے میری کلائی پکڑ کر نبض دیکھی اور بولا, نبض تو نارمل ہے, تم ذرا ایک گلاس میں پانی لاؤ. اس کا مخاطب داڑھی والا تھا. اس نے شاید وہیں جگ میں سے پانی نکال کر جوناتھن کو دیا تھا, کیونکہ پانی جگ میں انڈیلنے کی آواز میں نے بھی سنی تھی. جوناتھن نے گلاس میں سے پانی لے کر زور سے میرے منہ پر چھینٹے مارے تو میں آہستہ آہستہ ہوش میں آنے کی اداکاری کرنے لگا. تھوڑی دیر کے بعد میں نے آنکھیں کھول دی اور انہیں دکھانے کے لیے غور سے ارد گرد کا جائزہ لیا. سامنے ہی جوناتھن کا مکروہ چہرہ تھا. وہ اس وقت کیٹرنگ کمپنی کی یونیفارم میں تھا. میں نے نقاہت زدہ انداز میں پانی مانگا اور جوناتھن سے بولا, تم مجھے یہاں کیوں لے کر آئے ہو؟ داڑھی والے نے میرا سر تھوڑا سا اوپر اٹھا کر مجھے پانی پلایا. میرے حلق میں واقعی کانٹے پڑ رہے تھے. پانی پی کر کچھ جان میں جان آئی. فرڈی کہاں ہے؟ جوناتھن نے مجھ سے پوچھا. فرڈی؟ کون فرڈی؟ جوناتھن نے آگے بڑھ کر میرے منہ پر اتنا زوردار تھپڑ مارا کہ مجھے ایک مرتبہ پھر چکر آنے لگے. یہ یوں آسانی سے کچھ نہیں بتائے گا. اسے الٹا لٹکا دو, اس کی رسی بھی کھول دو. اب یہ ہم سے بھاگ کر کہاں جائے گا؟ جوناتھن نے اپنے ساتھ آنے والے کو حکم دیا. داڑھی والا جلدی جلدی میری رسی کھولنے لگا. مجھے کھولنے کے بعد اس نے اسی باریک ریشمی رسی کو چھت کے کنڈے سے گزارا اور میرے پاؤں باندھ کر اس کا دوسرا سرا کھینچنا شروع کر دیا. مجھے الٹا لٹکا کر اس نے وہ رسی کھڑکی کی گرل سے باندھ لی. میری جیکٹ اگر نیچے سے ٹائٹ نہ ہوتی تو وہ الٹ کر میرے منہ پر آ جاتی. میری جیبیں وہ پہلے ہی صاف کر چکے تھے. سب سے زیادہ افسوس مجھے اس بات کا تھا کہ برفانی چیتے کی چربی جوناتھن کے قبضے میں چلی گئی تھی. میں گھڑی کے پینڈولم کی طرح ادھر ادھر جھول رہا تھا. یہ بتاؤ, فرڈی نینسس کہاں ہے؟ جوناتھن سگریٹ کا کش لگاتا ہوا میرے نزدیک آ گیا. میں پھر یہی پوچھوں گا کہ کون فرڈی نینسس؟ میرا جواب سن کر جوناتھن نے اچانک جلتی ہوئی سگریٹ میری گردن میں مسل کر بجھا دی. بتاؤ کہاں ہے فرڈی؟ وہ گرج کر بولا. میرے منہ سے اذیت بھری کرا نکل گئی. حالانکہ میں نے منہ سے نکلنے والی چیخ کو روکنے کی بڑی کوشش کی تھی, مگر میں اس میں کامیاب نہ ہو سکا. پھر اس نے میرے منہ پر زوردار تھپڑ مار کے مجھے کمرے کے دوسرے سرے کی طرف پہنچا دیا. میں جھولتا ہوا دوبارہ اس کے پاس پہنچا تو اس نے میرے دونوں شانے پکڑے اور مجھے تیزی سے گھمانے لگا. میرے پیروں میں بندھی ہوئی رسی میں بل پڑنے لگے. رسی اتنی تن گئی کہ مجھے اپنے پیروں کا دوران خون رکتا محسوس ہوا. اس نے میرے منہ پر ایک اور بھرپور تھپڑ مارا اور اچانک چھوڑ دیا. میرا جسم پھرکی کی طرح گھومنے لگا. مجھے اپنی آنتیں حلق میں آتی محسوس ہوئی اور بے اختیار متلی آ گئی. جب گردش تھمی تو میں بری طرح اپکائیاں لینے لگا. میرا سر بہت بری طرح چکرا رہا تھا اور ذہن مفلوج ہو کر رہ گیا تھا. جوناتھن نے دوبارہ سگریٹ سلگائی اور گہرے گہرے کش لیتا ہوا غور سے مجھے دیکھنے لگا. بتاؤ فرڈی کہاں ہے؟ میں کسی فرڈی کو نہیں جانتا, میں نے دانت پیستے ہوئے کہا. جوناتھن نے ایک مرتبہ پھر جلتی ہوئی سگریٹ میری گردن پر مسل دی. اس مرتبہ میں ذہنی طور پر تیار تھا, اسی لیے اپنا منہ میں نے مضبوطی سے بند کر لیا. میں تجھے اسی حالت میں ذبح کر دوں گا حرامزادے, جوناتھن بفر کر بولا اور جیب میں ہاتھ ڈال کر چھوٹا سا چاقو نکال لیا. دیکھ, یہ چھوٹا سا چاقو ہی تیرا کام تمام کر دے گا. میں تجھ پر ایک گولی بھی ضائع نہیں کرنا چاہتا اپنی. شیر اگر بندھا ہو تو کتوں کے حقیر پلے بھی اچھل اچھل کر اس پر بھونکتے ہیں, میں نے تنزیہ انداز میں کہا. تو خود کو آئرن مین سمجھتا ہے نا؟ مردوں کی طرح مجھ سے مقابلہ کر کے دیکھ لیں, تجھے تو میں گیلے کپڑے کی طرح نچوڑ کر رکھ دوں گا. میری بات سن کر وہ پاگلوں کی طرح ہنس پڑا. فلمی قسم کی باتیں مت کر اور مجھے فرڈی کا پتہ بتا دے. میں جانتا ہوں کہ فرڈی کہاں ہے, مگر بتاؤں گا نہیں. معلوم کر سکتا ہے تو کر لے. میں نے اسے پھر چڑھایا. اس نے اچانک چاقو کے باریک پھل سے میری گردن پر ایک لکیر کھینچ دی. دیکھتا ہوں کب تک تو زبان نہیں کھولتا. پھر وہ داڑھی والے سے بولا, نمک لاؤ. داڑھی والا دوسرے کمرے سے چھوٹی سی پلیٹ میں نمک لے کر آ گیا. جوناتھن نے نمک کی چٹکی بھری اور مجھ سے پوچھا, بتاؤ فرڈی کہاں ہے؟ میں نے سختی سے ہونٹ بھینچ لیے. جوناتھن نے چاقو سے لگائے ہوئے زخم پر اچانک نمک مل دیا. میرے منہ سے بے ساختہ چیخ نکل گئی. زخموں پر نمک چھڑکنے کا محاورہ تو میں نے بارہا سنا تھا, مگر تجربے سے پہلی مرتبہ گزرا تھا. بتاؤ فرڈی کہاں ہے؟
وہ دھاڑ کر بولا, اپنا ہر حربہ آزما لے, مگر فرڈی کا پتہ میں تجھے نہیں دوں گا. اس کی صرف ایک ہی شرط ہے, مجھ سے مردوں کی طرح ہاتھ پاؤں کھول کر بات کر. اگر تو نے مجھے زیر کر دیا تو میں تجھے فرڈی کا پتہ بتا دوں گا. جوناتھن چند لمحے سوچتا رہا, پھر بولا, اسے کھول ہی دو, میں اس کی حسرت بھی پوری کر دوں. اگر یہ معذور ہو کر بیٹھنا چاہتا ہے تو کیا کیا جا سکتا ہے. داڑھی والے نے رسی کی بندش ڈھیلی کی. جوناتھن کے دوسرے ساتھی نے پکڑا اور فرش پر ڈال دیا. پھر انہوں نے میرے پیر بھی کھول دیے. میں فرش پر پڑا گہرے گہرے سانس لیتا رہا. میری گردن میں ان جگہوں پر شدید سوزش ہو رہی تھی جہاں جہاں جوناتھن نے سگریٹ مسلے تھے یا چاقو سے چرکا لگا کر اس زخم پر نمک چھڑکا تھا. اسے پانی وغیرہ پلا کر تازہ دم کرو تاکہ یہ کچھ دیر تو میرا مقابلہ کر سکے. جوناتھن بولا. داڑھی والے نے مجھے پانی پلایا. پانی پینے کے بعد میں دوبارہ فرش پر ڈھیر ہو گیا. سر میں ابھی تک اتنے شدید چکر آ رہے تھے کہ اٹھنے کو جی نہیں چاہ رہا تھا. جوناتھن کھڑکی کے پاس کھڑا ہوا تھا. اس نے مڑ کے مجھے دیکھا. وہ مجھ سے کچھ کہنا ہی چاہتا تھا کہ یکے بعد دیگرے 2 فائر ہوئے. شیشہ ٹوٹنے کی آواز کے ساتھ ہی جوناتھن کی چیخ سنائی دی اور وہ اوندھے منہ گر گیا. داڑھی والا اور جوناتھن کا دوسرا ساتھی تیزی سے زمین پر لیٹ گئے. داڑھی والے کے ہاتھ میں مجھے جدید قسم کی دور مار رائفل دکھائی دی. جوناتھن کے دوسرے ساتھی نے جیب سے .3 کا ریوالور نکال لیا تھا. 2 فائر کے بعد باہر خاموشی چھا گئی تھی. مجھے بھی اس دوران میں کچھ سانس لینے کا موقع مل گیا تھا. حالت اب پہلے کے مقابلے میں بہتر تھی. چکر بھی کم آ رہے تھے. میں آہستہ آہستہ اور غیر محسوس انداز میں گھسٹتا ہوا آگے بڑھا. وہاں میری نظر کونے میں پڑی ہوئی اپنی چیزوں پر پڑی. ان میں سوائے مشین پسٹل کے ہر چیز موجود تھی. میرا پرس, نیویا کی وہ ڈبیا جس میں برفانی چیتے کی چربی تھی, میری پاکٹ ڈائری اور چابیوں کا وہ گچھا جو وقت ضرورت میرے کام آتا تھا. میری تلاشی لینے کے بعد انہوں نے صرف میرا مشین پسٹل اپنے قبضے میں کر لیا تھا. بقیہ چیزوں کو بیکار سمجھ کر وہیں پھینک دیا تھا. میں نے غیر محسوس طریقے پر ہاتھ بڑھا کر اپنی تمام چیزیں اٹھا لی اور جیکٹ کی جیبوں میں ٹھونس لی. پرس کی جسامت سے مجھے اندازہ ہوا کہ وہ لوگ اسے بھی خالی کر چکے ہیں. کیروسین لیمپ کی مدھم روشنی میں جوناتھن کے دونوں ساتھی بھوتوں کی طرح نظر آ رہے تھے. میں غیر محسوس طریقے پر کھسکتا ویسی جگہ چلا گیا جہاں سے جوناتھن کے ریوالور پر قبضہ کر سکوں. وہ ابھی تک اوندھے منہ پڑا تھا. نہ جانے وہ بے ہوش ہو گیا تھا یا مر گیا تھا. گولی اسے لگی ضرور تھی کیونکہ اس کے جسم کے کسی حصے سے خون بہہ رہا تھا. داڑھی والے نے تھوڑا سا اوپر اٹھ کر کھڑکی سے باہر جھانکنے کی کوشش کی. فوراً ہی ایک فائر ہوا اور کھڑکی کا ایک اور شیشہ ٹوٹ گیا. مجھے علم نہیں تھا کہ اس ہٹ سے باہر نکلنے کا کوئی اور راستہ ہے بھی یا نہیں. اتنا تو مجھے علم تھا کہ وہاں 2 کمرے تھے. ممکن ہے 3 ہوں کیونکہ داڑھی والا دوسرے کمرے سے نمک کی پلیٹ لے کر آیا تھا. میں نے سوچا کہ اگر میں رینگتا ہوا کسی طرح دوسرے کمرے میں چلا جاؤں تو فرار ہونے کے زیادہ امکانات ہیں کیونکہ دوسرے کمرے میں اندھیرا تھا اور وہ لوگ ابھی دوسری طرف الجھے ہوئے تھے. یہ وہاں سے نکلنے کا بہترین موقع تھا. حملہ آور نہ جانے کون تھے مگر میرے حق میں فرشتے ثابت ہوئے تھے. پھر مجھے ایک اور خیال آیا. ایسا نہ ہو باہر نکلتے ہی حملہ آور مجھے جوناتھن کا ساتھی سمجھ کر گولی مار دے. خیر دیکھا جائے گا. میں نے سر جھٹک کر سوچا اور کنکھیوں سے جوناتھن کے ساتھیوں کی طرف دیکھا. ان لوگوں نے ہٹ کا دروازہ کھول دیا تھا. پھر اس کی آڑ میں بیٹھ کر فائرنگ کرنے لگے تھے. دونوں طرف سے فائرنگ کا تبادلہ ہونے لگا. سمندر کی لہروں کا شور اور فائرنگ کی تڑتڑاہٹ سے وہاں کا ماحول عجیب سا ہو گیا تھا. فضا میں سمندر کی مخصوص بو کے ساتھ ساتھ بارود کی بو بھی شامل ہو گئی تھی. میں بہت محتاط انداز میں دوسرے کمرے کے دروازے کی طرف کھسکنے لگا. میں نے دیکھا جوناتھن کسمسا رہا ہے. میں اپنی جگہ پر ساکت ہو گیا. اس کے جسم میں پھر جنبش ہوئی اور حلق سے کرہ بھی برآمد ہوئی. میں نے سانس روک لیا ورنہ اس حالت میں بھی وہ فائر کر کے میرا کام تمام کر دیتا. وہ ابھی تک اوندھے منہ پڑا تھا اور اس کا رخ بھی دوسری طرف تھا. فائرنگ میں اب شدت آ گئی تھی. میں نے پھر دوسرے کمرے کی طرف کھسکنا شروع کر دیا. پھر میں دوسرے کمرے میں پہنچ گیا. میں نے بہت احتیاط سے درمیانی دروازہ بند کر دیا. فائرنگ کے شور میں ان لوگوں نے دروازہ بند ہونے کی خفیف سی آہٹ پر دھیان بھی نہ دیا ہوگا. دوسرے کمرے میں گھپ اندھیرا تھا. میں کھڑا ہوا اور دیوار کے سہارے آہستہ آہستہ اس امید پر آگے بڑھا کہ اس میں کہیں نہ کہیں دوسرا دروازہ ضرور ہوگا.